बलूची कहानी का हिंदी में अनुवाद। लेखक आरिफ जिया, अनुवादक देवी नागरानी। बारिश की दुआ। ये कहानी लेखक और अनुवादक दोनों की पूर्ण अनुमति से YouTube पर प्रकाशित की जा रही है। वो शायद कबूलियत का लम्हा था। बादलों ने उसकी आवाज सुन ली थी। बेकसी और बेबसी की फटी पुरानी चादर ओढ़े वो मासूम रूह उस फिजा के दायरे में शायद अपनी आवाज की गूंज सुनना चाहती थी। उसकी धीमी और मध्यम आवाज करीबी फासलों तक को नापने के काबिल तो न थी, फिर भी वो उसके इंतजार में खड़ी थी। गगनचुंबी इमारतों के इस मीलों फैले शहर में किसी खुले मैदान का तस्वुर भी नहीं किया जा सकता। शहर को देखकर ऐसा महसूस होता था जैसे जमीन सिकुड़ गई हो। मैदानों की मौजूदगी की बुनियाद पर मोहल्ले के बच्चे चौराहों पर या अपने घरों के सामने उन तंग गलियों में जहां सूरज की रोशनी का गुजर भी नहीं होता, क्रिकेट और हॉकी खेलने पर मजबूर थे। हाँ, शहर में जगह जगह ऐसे खाली प्लाट जरूर मिलते थे जिनके दौलतमंद मालिक उन प्लाटों पर या तो शॉपिंग प्लाजा बनवाने के मंसूबे बना रहे थे या फिर उनकी कीमत बढ़ने का इंतजार कर रहे थे ताकि उन प्लाटों को दुगनी तिगनी कीमत पर बेचकर अच्छा खासा मुनाफा कमा सके। ऐसे प्लॉटों पर अक्सर लोग जिनके पास साजो सामान न था झोपड़ी बनाकर रहने लगे और वो रोजाना सोने के पहले ये दुआ जरूर करते कि अगली सुबह प्लॉट पर किसी इमारत की तामीर शुरू न हो। जाहिर है ऐसी सूरत में उन्हें प्लॉट बदल होना पड़ता। नन्ही जुबैदा, जिसकी बेवा माँ उसे जेबू कहकर पुकारती थी, इस किस्म के एक प्लॉट में साथ वाली 6 मंजिला इमारत के साए तले एक झुग्गी में रहती थी। ये प्लॉट एक रिटायर्ड कस्टम ऑफिसर की जायदाद थी जो शायद प्लॉट की कीमत के इजाफे का इंतजार कर रहा था। जेबू की उम्र उस वक्त 6-7 बरस के लगभग थी। उसका बाप उसकी पैदाइश के 1 साल बाद चल बसा था। बाप की मौत के बाद जैसे ही आमदनी का सिलसिला बंद हुआ तो मालिक मकान ने माहवार किराया हासिल न पाने की फिक्र में जेबू की माँ को मकान बदर कर दिया। वो बेचारी मासूम जेबू को सीने से लगाए कुछ अरसे तक दूर के रिश्तेदारों के हर दिन गुजारती रही, लेकिन किसी रिश्तेदार ने उसे हफ्ते या 2 हफ्ते से ज्यादा अपने घर में रखना गवारा न किया। अपने सरताज की जिंदगी में मान सम्मान से अपने घर में रहने वाली औरत अब खुले आसमान तले पनाह लेने पर मजबूर हो गई। उसने रिटायर्ड कस्टम इंस्पेक्टर के प्लॉट पर 6 मंजिल इमारत के साए तले एक झुग्गी डाली और जेबू के साथ जिंदगी की तमाम आफतें झेलने के लिए तैयार हो गई। वह आसपास की कोठियों में जाकर मेहनत मजदूरी करती थी और काम के बदले उनके घरों का बचा हुआ खाना, उनकी उतरन और माहवार चंद रुपए बतौर तनख्वाह वसूल करती। इस तरह जिंदगी के महीने और साल गुजरने लगे। दूध पीती जेबू अपने बचपन और उसकी माँ बुढ़ापे का सफर तय करते। उस दौरान मालिक ने माँ बेटी को प्लाट बजर करने की सोची, लेकिन शायद उसे इस उम्र का यकीन हो गया था कि एक कमजोर सी औरत उसके प्लाट पर कब्जा करने की तौफीक नहीं रखती और उसने प्लाट की चौकीदारी के लिए झोपड़ी को प्लाट पर बरकरार रहने दिया। वह शुक्रवार का दिन था। आसमान पर सुबह से गहरे बादल छाए हुए थे, लेकिन उन बादलों की बारिश की एक भी बूंद नहीं बरसी थी। ऐसा गुजरे चंद महीनों से हो रहा था। गहरे बादल आसमान में छा जाते, लेकिन बहुत मामूली बूंदाबांदी तक
محدود رہ جاتی. ضبط کی ضرورت لگاتار اور موسل دھار بارش کی تھی. سوکھا لوگوں کے لیے ایک چرچا کا وشے بن چکا تھا. آج جیبو کی ماں کو بخار تھا، اس لیے وہ کام پر نہ جا کر اپنی کٹیا میں ہی پڑی رہی. جیبو جھگی کے سامنے کھیل رہی تھی. جمعے کی نماز کے کچھ ہی دیر بعد لوگوں کا ایک جلوس پلاٹ میں داخل ہوا. جلوس میں شرکت کرنے والوں کی تعداد بہت بڑی تھی، جس میں ہر سیکٹر کے یوگیہ ودھ جن شامل تھے. نمی جیبو نے لوگوں کے اس ہجوم کو دیکھ کر کھیل بند کر دیا اور اپنی جھگی میں لیٹی ماں کے پاس آئی. امی، ہمارے گھر میں بہت سے لوگ آئے ہیں، اس نے معصومیت سے کہا. بیٹی، یہ لوگ نماز پڑھنے آئے ہیں، ماں نے جواب دیا. لیکن جبو نماز کی روایت کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی. اس کے سوال کے جواب میں ماں نے بتایا، یہ لوگ جب نماز پڑھ کر اللہ میاں سے دعا کریں گے تو بہت زور کی بارش ہوگی، جس سے زمین ہری بھری ہو کر اچھی اور زیادہ فصل دے گی. ممکن تھا کہ جیبو کوئی اور سوال کرتی، پر ماں نے اسے باہر جا کر جھگی کے سامنے کھیلنے کو کہا. وہ جھگی کے باہر زمین پر بیٹھ گئی. جب وہ لوگ نماز پڑھ کر دعا کریں گے تو بہت زور کی بارش ہوگی. ماں کے کہے ہوئے شبد اس کے ننھے ذہن میں گونجنے لگے اور پھر پچھلے برس کا وہ دن یاد آ گیا جب بہت زور سے بارش ہوئی تھی اور پلاٹ کا تمام پانی ان کی جھگی میں بھر گیا تھا. دونوں ماں بیٹی پلاٹ میں جمع ہونے والے اور جھگی کی سڑی گلی پرانی چھت سے ٹپکتے پانی میں گھنٹوں بھیگتی رہی تھی. اس کے معصوم ذہن پر ایک خوف سا چھا گیا. اس نے خوفزدہ نگاہوں سے لوگوں کو دیکھا. مولوی صاحب ہاتھ بلند کر کے اللہ میاں سے زوردار بارش کی دعا کر رہے تھے اور لوگ آمین آمین کر رہے تھے. نمی جیبو کو نہ جانے کیا سوجی. اس نے بھی اپنے ننھے ننھے ہاتھ فضا میں دعا مانگنے کے انداز میں بلند کر دیے اور دعا کی، اللہ میاں بارش مت کرنا، میں اور میری ماں بارش میں بھیگ جائیں گے. آپ چاہتے ہیں کہ امی بہت بیمار ہے، ان کو صحت دے دو، ہم یہاں سے کسی محفوظ جگہ چلے جائیں گے اور پھر سب کے ساتھ بارش کی دعا مانگیں. اللہ میاں ابھی بارش مت کرنا. قبولیت کا لمحہ جیسے معصوم جیبو کی کھلی ہوئی ہتھیلیوں میں سمٹ آیا تھا. وہ خالی خالی آنکھوں سے شونیہ میں تکتی رہی اور پھر جھگی کی طرف چل پڑی. جب نماز پڑھنے والے اور پیروی کرنے والے دعا کر چکے تو آہستہ سے موسم بدلنے لگا. گہرے سیاہ بادلوں میں درار پڑ گئی. کچھ دیر میں آسمان بادلوں سے پوری طرح صاف ہو چکا تھا اور سورج پورے آب و تاب کے ساتھ اپنی چمک دکھا رہا تھا.